तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, आप गरीबी तंगदस्ती से परेशान हो चुके हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, मालदार बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल हो और आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, पैसे आ जाएं, कर्जा बहुत ज्यादा है, कर्जा अदा हो जाए, दुकान कारोबार खूब चलने लग जाए, बेरोजगार हैं, अच्छा सा कोई रोजगार मिल जाए, या काम धंधा खूब बेहतर तरीके से चलने लग जाए, खूब तरक्की हो जाए, या नौकरी के लिए परेशान हैं, चाहते हैं नौकरी लग जाए, आप दौलतमंद बन जाएं। इसके अलावा भी कोई भी आपकी दुनियावी हाजत हो प्यारे दोस्तों, आप चाहते हो अगर पूरी हो जाए तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपके लिए आज हम एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं, अगर आप इस वजीफे को अपने घर में बैठकर पढ़ लेते हैं तो आपके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। मालो दौलत आपके पास ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी न था, जहां से आप सोच भी नहीं सकते, आपने जहां से सोचा भी न था, मालो दौलत पैसे आपके पास वहां से आएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। इस वजीफे को आप करें, इस वजीफे को पढ़ने की बरकत से आपको जितनी भी मालो दौलत की जरूरत थी उतनी मालो दौलत आपके पास इकट्ठा हो जाएगी और आपको मालूम भी न चलेगा। मेरी प्यारी दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखते रहिए। अगर आपको अमीर बनना है, आपको मालदार बनना है तो, और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। और प्यारी दोस्तों, अगर आप हजरात चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारी इस प्यारी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारी दोस्तों, हम आपके लिए इस चैनल पर आपकी जरूरतमंद वीडियोस, आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाया करते हैं और हमेशा वैसी प्यारी प्यारी वीडियोस आपकी खिदमत में आया करती हैं। इसलिए इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी तमाम जरूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहे और उन वीडियोस को आप सबसे पहले देख पाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपके लिए बहुत ही प्यारी दुआ की गई है जिसमें हजारों अल्लाह के बंदे शामिल रहेंगे और आमीन कहेंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी इस दुआ में जरूर शामिल रहिए और आमीन जरूर कहिए। इंशाअल्लाह आपकी भी दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी होगी और आपकी तमाम परेशानी दूर होगी। लेकिन वीडियो के आखिर में आप स्किप करके वहां तक हरगिज ना जाएं। इस वजीफे को आप लोग अच्छे से जान लें, समझ लें। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही खास वजीफा है, इसे आप बिल्कुल भी मिस ना करें, ना छोड़ें, इसे जरूर करें और फायदा हासिल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, जितनी फजीलतें हमने आपको बताई, इस वजीफे की न सिर्फ इतनी ही फजीलतें हैं बल्कि बहुत ज्यादा फजीलतें हैं। जैसे कि अगर आप कर्जदार होंगे, कर्ज में डूबे होंगे और इस वजीफे को करेंगे तो आपको कर्ज से नजात मिल जाएगी, यानी सारा कर्जा खत्म हो जाएगा। अगर आप बेरोजगार होंगे, इस वजीफे को करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा सा रोजगार मिल जाएगा। और अगर आपने कोई नया दुकान किया है, नया बिजनेस स्टार्ट किया है, नया कारोबार किया है जो नहीं चल रहा है, तो इस वजीफे को करेंगे आप तो प्यारी दोस्तों खूब तेजी से चलने लगेगा। इतनी जो है कस्टमर्स आने लगेंगे, ग्राहक आने लगेंगे और बिजनेस और दुकान इतना तेजी से चलेगा, खुद हैरान हो जाएंगे, इतनी बरकत होगी। आप वो लोग भी कर सकते हैं जिनका पुराना दुकान या कारोबार जो नहीं चल रहा, या पहले चल रहा था अब नहीं चल रहा, या आपको शक है कि किसी ने कुछ किया है या बंदिश वगैरह है, तो सारी बंदिशें खत्म हो जाएंगी, टूट जाएंगी इस वजीफे को आप करेंगे तो। और दिन दुगना रात चौगना खूब चलने लगेगा, खूब तरक्की होने लगेगी। आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह ताला खत्म हो जाएगी। आपको जितनी भी मालो दौलत चाहिए, चाहे आपको 10 लाख चाहिए, 20 लाख चाहिए, 50 लाख चाहिए, 1 करोड़ ही चाहिए, इंशाअल्लाह आपको वो हासिल हो जाएगा। दोस्तों, इस वजीफे की बरकत से आप लोग बहुत जल्द अमीर, लखपति, करोड़पति बन जाएंगे। बस
آپ کو اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ اور میرے پیاری دوستوں، سب سے خاص بات اور پیاری بات، آپ لوگ اس وظیفے کو کسی دوسرے شخص کے لیے، کسی دوسرے انسان کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ اگر ہماری ماں بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو آپ پیارے دوستوں اور تمام میری اسلامی بہنوں، جو میری ماں بہنیں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی دوستوں، ہمارے جو بھائی دیکھ رہے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ماں بہنیں جو ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے یا اپنے والد صاحب کے لیے بھی اسے کر سکتی ہیں۔ یا اگر کوئی ہمارے ایسے بھائی ہیں جو چاہے اپنے بھائی کے لیے یا اپنے والد کے لیے کرنا تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ مرد، عورت، لڑکا، لڑکی سبھی لوگ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ یا آپ کے شوہر یا آپ کے گھر کا کوئی قرض دار ہے، اگر آپ اس وظیفے کو قرض کے ادا ہونے کے لیے کر رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کا قرض ادا ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں ان کا قرض ادا ہو جائے تو اگر ان کی دکان یا کاروبار ہے تو ان کا دکان یا کاروبار چلنے لگے، یا وہ بے روزگار ہیں تو ان کو حلال روزگار مل جائے۔ یعنی کہ اس وظیفے کو مرد، عورت سبھی لوگ کر سکتے ہیں، اور دوسرے شخص کے لیے یعنی دوسرے انسان کے لیے بھی آپ لوگ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، یہ 3 دن کا وظیفہ ہے۔ آپ کو اس وظیفے کو لگاتار 3 دن تک کرنا ہے۔ ان 3 دنوں کے بیچ میں ایک بھی دن کا غیب نہیں ہونا چاہیے، ایک بھی دن ناگا نہیں ہونا چاہیے۔ تینوں دن آپ کو لگاتار پڑھنا ہے بنا ایک بھی دن چھوڑے۔ پیاری دوستوں، آپ کو 3 دن پڑھنا ہے۔ اور کس دن سے شروع کریں اگر یہ سوال ہے تو پیاری دوستوں، آپ اس وظیفے کو کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، آپ کسی بھی دن سے سٹارٹ کر سکتے ہیں یہ وظیفہ، چاہے آپ آج سے کر دیں، کل سے کر دیں، پرسوں سے کر دیں، یا کسی بھی دن سے آپ سٹارٹ کر لیں یہ وظیفہ۔ جس بھی دن سے چاہیں، جس بھی تاریخ سے چاہیں، جس بھی مہینے میں، جس بھی ہفتے میں آپ چاہیں اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر سکتے ہیں۔ اور اگر سوال ہے کہ وقت کیا ہوگا تو آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت میں کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ آپ چاہیں تو فجر بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، ظہر بعد کر سکتے ہیں، عصر بعد کر سکتے ہیں، مغرب بعد کر سکتے ہیں، عشاء بعد کر سکتے ہیں۔ آپ پورے 24 گھنٹے میں کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں اس وظیفے کو، دن میں، رات میں، صبح میں، شام میں، کسی بھی نماز کے بعد، کسی بھی نماز سے پہلے آپ کر سکتے ہیں اس وظیفے کو۔ تو یہ ٹائم کا کنفیوژن بھی دور ہو گیا، کسی بھی ٹائم میں، کسی بھی وقت میں آپ کر سکتے ہیں۔ سمے کی وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، ہر وقت میں یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے۔ یعنی دوستوں، آپ کو اس وظیفے کو پاک، صاف اور باوضو ہو کر ہی کرنا ہے۔ یعنی کہ آپ پاک ہوں اور وضو کے ساتھ، یعنی آپ باوضو ہوں تو ہی اس وظیفے کو کریں، ٹھیک ہے؟ ناپاکی میں آپ اس وظیفے کو نہ کریں۔ اگر پاک ہے، ناپاک ہے تو غسل کر لیں، پاک ہو جائیں، جب آپ پاک ہوں تبھی اس وظیفے کو کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ باوضو بھی ہو جائیں۔ یعنی اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ وضو بھی کر لیں، اور اگر پہلے سے وضو ہے تو کر سکتے ہیں، آپ اس وظیفے کو جب چاہے کرنے بیٹھ سکتے ہیں۔ ناپاکی کی حالت میں بنا وضو کے آپ کو اس وظیفے کو ہرگز نہیں کرنا ہے۔ اور اگر یہ سوال ہوگا کہ رضوان بھائی ہم آلریڈی کوئی وظیفہ کر رہے ہیں تو کیا ہم اس کے ساتھ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں؟ تو میرے پیارے دوستوں، آپ کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، ہمارا بتایا کہ اگر کوئی وظیفہ آپ کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں بھی کر رہے تو بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے پیارے دوستوں؟ جو عمل، جو وظیفے ہم نے آپ کو بتائے ہیں، اگر ان میں سے آپ کوئی کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستوں، اس وظیفے کو کرنے سے پہلے کیا کریں؟ اگر آپ کا وضو ہے، یعنی آپ پہلے ہی باوضو ہیں آلریڈی، تو اچھی بات ہے، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ پہلے باوضو ہو جائیں، پہلے وضو کر لیں۔ وضو کرنے کے بعد آپ ایک جگہ پر آرام سے بیٹھ جائیں، ایک در پہ کسی ایک جگہ پر آرام سے بیٹھ جائیں۔ چاہے تو آپ کسی بھی نماز کو پڑھنے کے بعد مصلی پر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، یا گھر آ کر بھی آپ کر سکتے ہیں، ہمارے بھائی مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، گھر پہ بھی کر سکتے ہیں، ہماری ماں بہنیں گھر پر ہیں تو ہی اس وظیفے کو کریں۔ اور اگر ہمارے کوئی بھائی آفس میں ہے یا دکان پر ہے تو آپ وہاں بھی باوضو ہو کر آرام سے چیئر پہ بیٹھ کے یا کہیں بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ کے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں اس وظیفے کو، پاک صاف جگہ پر ہوں، اور ہماری بہنیں پردے کا اہتمام کریں،
और पाक साफ होकर बावजू होकर कहीं भी बैठकर इस वजीफे को पढ़ें। बिस्तर पर भी आप पाक साफ है बिस्तर तो पढ़कर आप बैठ सकते हैं, बैठकर पढ़ सकते हैं। सोफे पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। आप चेयर पर यानी कुर्सी पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। बिस्तर पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। ज़मीन पर, मुसल्ले पर, चटाई पर, कहीं भी पढ़कर बैठकर पढ़ सकते हैं। बिल्कुल भी कंफ्यूजन में ना रहे, इसलिए मैं सारी चीज़ें आपको अच्छी सी बता दे रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, वजीफा करने से पहले यानी अगर आप बैठ चुके हैं बावजू होकर, तो अब आप नियत कर लें आप इस वजीफे को करने की। यानी कि अगर आपको किसी लिमिट में कोई खास अमाउंट चाहिए तो आप उसके बारे में सोच लें कि मुझे इतना जो है दौलत मिल जाए या मेरी इतनी ज़रूरत पूरी हो जाए, यानी उसको पाने की नियत कर लें। अगर घर में, कारोबार में, दुकान में बरकत नहीं है तो उसमें बरकत होने के बारे में सोच लें। आपकी दुकान है, कारोबार चल नहीं रहा तो उसका चलने का सोच लें। आपको अमीर बनना है तो अमीर बनने का सोच लें। यानी कि आप ये सोचें कि इस वजीफे को पढ़ने से हम अमीर बन जाएंगे, इस वजीफे को पढ़ने से हमको इतनी ज़्यादा मालो दौलत मिल जाएगी, इस वजीफे को पढ़ने से 10 लाख रुपया मिल जाएगा, इस वजीफे को पढ़ने की इससे मेरी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। आपको नियत कैसे करनी? नियत करना है कि आप अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए ये वजीफ़ा पढ़ रहे हैं। इंशाअल्लाह आप ये वजीफ़ा पढ़ेंगे तो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। आपको दोहराना नहीं है ज़ुबान में, बस आप दिल दिमाग में ये बात बैठा लें, अच्छे से समझ ले, बैठा लें। आपको जैसे पढ़ने के लिए बैठ गए तो ये सोच लेना मैं ये पढ़ रहा हूँ या मैं पढ़ रहा हूँ या मैं पढ़ रही हूँ, तो इंशाल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह ताला मेरी ज़रूरत को पूरा फरमा देगा। ये नियत कर लें आप और फिर वजीफ़ा पढ़ना शुरू करें। ठीक है प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। बस आप दिल दिमाग में सोच लें कि मैं ये पढ़ रहा हूँ, इंशाल्लाह इसको पढ़ने की बरकत से मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए पढ़ रहा हूँ। इंशाल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह मुझे ढेर सारा सवाब भी अता फरमाएगा और दीन और दुनिया की खूब कामयाबी भी मिलेगी, मेरी ज़रूरत भी पूरी हो जाएगी। ये नियत कर लें, इस नियत के साथ आप वजीफ़ा पढ़ना शुरू करें। मेरे प्यारे दोस्तों, फिर आप वजीफ़ा पढ़ना शुरू करें। आपको वजीफ़े में क्या पढ़ना है? सबसे पहले आप 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें, यानी दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक आप कोई सी भी पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो। आप दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। या प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सिर्फ इतना भी पढ़ सकते हैं। या प्यारे दोस्तों, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इतना भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इतना भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद आप इतना भी पढ़ सकते हैं। या कोई भी छोटी बड़ी दुरूद पाक जो आपको याद हो या जो आप चाहें पढ़ लें। कोई सी भी एक दुरूद पाक आप 3 बार पढ़ लें। आपको नहीं आता तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं। तो 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें सबसे पहले। मेरे प्यारे दोस्तों, फिर आप 100 बार अल्लाह ताला का ये एक नाम, ये सिफाती नाम कुछ यूं पढ़ें। आपको पढ़ना है या रहीम। आपको कितनी बार पढ़ना है मेरे प्यारे दोस्तों? 100 टाइम्स यानी 100 बार या रहीम आपको पढ़ना है। आपको यूं पढ़ना है या रहीम, ये हो गया 1 बार। या रहीम ये हो गया 2 बार। या रहीम ये हो गया 3 बार। या रहीम ये हो गया 4 बार। या रहीम ये हो गया 5 बार। ऐसे ऐसे पूरे आप 100 बार यानी कि 100 टाइम्स पढ़े। 100 बार 100 मरतबा या रहीम पढ़ने के बाद सिर्फ आपको 100 बार पढ़ना है। 100 बार से ना ही आपको ज्यादा पढ़ना है ना ही कम पढ़ना है। जानबूझकर आप तादाद यानी गिनती आगे पीछे ना करें, यानी 100 से ज्यादा ना पढ़ें, 100 से कम भी जानबूझकर आप ना पढ़ें। 100 बार ही पढ़ें। कसदन तादाद में कमी या बेसी ना करें, कमी बेशी हरगिज ना करें अपनी तरफ से। 100 बार बताया जा रहा है तो 100 बार ही पढ़ें। इस बात को दिमाग में अच्छे से बिठा लें और अच्छे से समझ लें। फिर प्यारे दोस्तों, आपको इसको 101 बार पढ़ना है। 101 बार पढ़ें आप। या मलिकू, या मलिकू ऐसे से आपको पढ़ना है। देखें, या मलिकू ये हो गया 1 बार। या मलिकू ये हो गया 2 बार। या मलिकू ये हो गया 3 बार। या मलिकू ये हो गया 4 बार। या मलिकू ये हो गया 5 बार। ऐसे से पूरे आप 101 बार यानी कि 101 टाइम्स 101 टाइम्स आपको पढ़ना है। 101 बार या मलिकू पढ़ लें। एक बार फिर से कह देता हूँ, इनकी तादाद में आपको जानबूझकर कमी बेशी नहीं करनी है। जितनी बार बताया गया इतनी बार ही पढ़ना है। या रहीमु 100 बार, या मलिकू 101 बार। कम ज्यादा हरगिज नहीं करना आपको।
اس کے بعد میرے پیارے دوستوں آپ لوگ آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں جیسے آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور جو درود شریف جو والی درود پاک آپ نے شروع میں پڑھی تھی وہی والی درود پاک وہی درود شریف آپ آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں۔ امید ہے پیارے دوستوں آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستوں بہت ہی کم لگے گا یہ ٹائم آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے میں، بس آپ کو یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ لینا ہے، اور یہ پیارا سا چھوٹا سا وظیفہ پڑھنے کے بعد بہت پاورفل وظیفہ ہے یہ۔ اس پاورفل وظیفے کو پڑھنے کے بعد یہ وظیفہ میں نے اپنے چینل پر کبھی بھی نہیں بتایا پیارے دوستوں، بہت پاورفل وظیفہ ہے، آج میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اسے آپ لوگ ضرور کریں، کسی بھی حال میں کریں، اور یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کو ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیں ایک بار، اور پھر دعا کریں، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کریں، اور خوب گڑ گڑا کر دعا کریں، رو رو کر دعا کریں، رونا نہ آئے تو رونے والا چہرہ بنا کر گڑ گڑا کر دعا کریں، اور دعا کرنے کے بعد آخر میں بھی میرے پیارے دوستوں ایک بار کم سے کم درود شریف پڑھ لیجئے۔ اس طرح آپ دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ بہت جلد امیر بن جائیں گے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ دعا میں اپنی حاجت کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں، آپ اس وظیفے کو کسی بھی حاجت کے لیے کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ بہت جلد دولت مند بن جائیں گے۔ آپ کو جتنی بھی مال و دولت کی ضرورت ہوگی اتنی مال و دولت آپ کو حاصل ہو جائے گی، آپ کا دکان آپ کا کاروبار خوب چلنے لگے گا، آپ کے شوہر کی یعنی آپ کے ہسبینڈ کی، آپ کے بھائی کی، آپ کے والد صاحب کی، جس کی بھی جو بھی پریشانی ہوگی انشاءاللہ وہ دور ہو جائے گی۔ اور آپ پیاری دوستوں اگر آپ میں سے ہماری ماں بہنیں کوئی یہ ویڈیو دیکھ رہی تو میری ماں بہنوں کے لیے خاص بات ہے، آپ وظیفہ پڑھیں تو آپ سب کے بارے میں سوچ لیں، یعنی وظیفہ پڑھنے سے پہلے یہ نیت کر لیں کہ میں وظیفہ پڑھ رہی ہوں، انشاءاللہ میرے شوہر کے، میرے ہسبینڈ کے، جن کی شادیاں ہو گئی وہ ان کے شوہر کی بھی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ میرے شوہر کی، میرے والد کی، میرے بھائی کے، سب کی کمائی میں برکت ہوگی، سب کا کام خوب چلے گا، میرے گھر میں خوشحالی ہوگی، میرے بھائی کے گھر میں بھی خوشحالی ہوگی، سب کوئی خوش رہیں گے، یعنی سب کے لیے آپ نیت کر لیں۔ ایک بار ہی وظیفہ پڑھیں، سب کے لیے الگ الگ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، ایک بار خلوص دل کے ساتھ پورے یقین کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھ لیں، اور وظیفہ پڑھنے کے سے پہلے یہ نیت کر لیں انشاءاللہ آپ کے شوہر کا بھی کام چلے گا، ان کے بھی کمائی میں برکت ہوگی، ان کی بھی دکان یا کاروبار میں خوب برکت ہوگی، ترقی ہوگی، اور اپنے والد صاحب کے، اپنے بھائی کے، سب کے کاروبار میں برکت ہوگی، یہ نیت کر لیں، اور سب کے لیے ایک ہی بار میں یہ وظیفہ پڑھیں، آپ کو بار بار الگ الگ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میری ماں بہنوں کے لیے خاص مدنی پھول تھا، آج میرے کہنے سے آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھیں اور اس کی برکتیں دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجت پوری فرمائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے روز محشر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیاری دوستوں کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا، دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔